बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, तहलका खेज़ खबर के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से बड़ा एक अहम और तहलका खेज़ बयान जो है वो जारी हो चुका है। ये वो बयान है जिसका बड़ी बेसब्री के साथ इस वक्त इंतज़ार भी किया जा रहा था, और इस बयान के बाद नाज़रीन अपोजिशन जमातों की जानिब से जो तहरीक अदम एतमाद है उससे आग लग गई है। अपोजिशन जमातें इस वक्त जो है वो मायूसी का शिकार हो चुके हैं। इमरान खान साहब, आपने घबराना नहीं है। इसकी क्या तफसीलात हैं, ये एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज की इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरी अहम तरीन खबर नाज़रीन आसिफ अली जरदारी के हवाले से है कि आसिफ जरदारी के खिलाफ नून लीग और मौलाना जो हैं वो चार्ज शीट लेकर आ चुके हैं। इसकी क्या डिटेल्स हैं, ये इख्तलाफात नाज़रीन जो कुछ दिन कबल एक दूसरे के साथ बड़े जुड़े हुए थे, एक दूसरे के खिलाफ किस तरीके से हो गए, किस तरह से एक दूसरे की मुखालफत करने लग पड़े हैं, कोऑर्डिनेशन इनके दरमियान नहीं है, ये चार्ज शीट का क्या मामला है, इसकी तफसीलात भी जो है वो मैं आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। और आखिर में नाज़रीन हुकूमत का जो जलसा है 27 मार्च को जो इमरान खान साहब की जानिब से डी चौक में किया जाना है, इस जलसे के हवाले से अपोजिशन की जो एक स्ट्रेटजी है, मौलाना फजल रहमान की एक जो स्ट्रेटजी है वो सामने आ गई है। किस तरीके से वो हालात जो है वो कशीदा करना चाह रहे हैं, इंतशार फैलाना चाह रहे हैं, उनका जो मकसद है उसकी अहम तफसीलात सामने आई हैं, वो भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। तरतीब से नाज़रीन सारे इवेंट्स जो है वो आपके सामने रखूंगा, तो आपने गौर से सुनना है ताकि मामलात जो है वो आप बेहतर अंदाज में समझ सकें। सबसे पहले तो नाज़रीन आसिफ अली जरदारी का जो मामला है वो मैं आपके सामने रखता हूं। तो इस वक्त नाज़रीन आसिफ जरदारी की जानिब से उनके जितने भी अराकीन हैं पीपल्स पार्टी के, उन तमाम अराकीन को खतूत लिखे गए हैं, और उन खतूत में आसिफ जरदारी ने अपने मेम्बरान को, कौमी असम्बली मेम्बरान को ये लिखा है कि वो जिस दिन अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग होगी वो उस दिन पार्लियामेंट में आएंगे और वोट जो है वो कास्ट करेंगे, और अगर किसी ने वोट कास्ट नहीं किया तो उसके खिलाफ जो है वो आर्टिकल 63 के तहत जो कार्रवाई है वो होगी। यानी कि कुछ दिन कबल जो एक अपोजिशन जमातें इमरान खान साहब को ये कह रही थी कि आप अपने अराकीन को रोक नहीं सकते, अब क्या हो रहा है कि जरदारी साहब खुद अपने अराकीन को बल्कि बाकायदा तौर पर लेटर देकर एक किस्म का फोर्स किया गया है कि आपने वोट जो है वो लाजमी देना है। अब नाजरीन अपोजिशन जमातों की जो कोऑर्डिनेशन में लैक है, जो कि आसिफ जरदारी के खिलाफ ही चार्ज शीट साबित हो रहा है, वो मामला ये है कि इस वक्त नून लीग और JUIFA दोनों ने ये फैसला किया है, बल्कि नाज़रीन कल सुबह जो है वो उन दोनों की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन जो है वो तैयार की गई है, जो कि कल दायर की जाएगी, और उस पिटीशन में ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि मेंबरान को वोट ना डालने से जो है वो रोका जाए। यानी कि उनका मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान साहब की जानिब से जो अपने पार्टी कारकुनान को, अपने मेंबरान को कौमी असम्बली की ये कहा गया है कि आप जो है वो कौमी असम्बली में वोट नहीं डालेंगे, पार्टी का ये जो फैसला है इसके खिलाफ इमरान खान साहब को जो है वो रोका जाए। वो जो है वो इस तरीके से अपने अराकीन को रोक नहीं सकते। हालांकि वही काम जो है वो आसिफ जरदारी कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब जब ये चीज़ कहते हैं, और ये एक आईनी काम है, आसिफ जरदारी ने भी अगर लेटर लिखा है तो वो आइन के तहत है, और इमरान खान साहब भी अगर ये बात अपने मेम्बरान को कह रहे हैं तो ये भी आइन के तहत है। लेकिन अपोजिशन जमातें इस कदर हवास बाख्ता हो चुकी हैं कि देखें एक तरफ आसिफ जरदारी क्या कर रहे हैं और दूसरी तरफ उन्हीं के जो इत्तेहादी इस वक्त बने हुए हैं वो दोनों इस वक्त क्या कर रहे हैं। यानी कि इनकी एक तो कोऑर्डिनेशन भी नहीं है, और दूसरे तौर पर जहनी तौर पर इतने ये ज़्यादा जो है वो इमरान खान साहब ने इनको साइड लाइन कर दिया है कि इनको समझ भी नहीं आ रही कि ये क्या करेंगे। और दूसरे नंबर पर नाजरीन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो चीफ जस्टिस अतर मिन्ना साहब की अदालत में अगर ये केस लगता है तो इस हवाले से बहुत सारी जो पिटीशंस हैं वो सियासी मामलात के ऊपर पहले भी आ चुकी हैं। तो चीफ जस्टिस अतर मिन्ना साहब की जानिब से हमेशा ये कहा जाता है कि जो पार्लिमान के मामले हैं वो पार्लिमान के अंदर ही जो है वो हल किए जाए, और पिटीशन जो है वो उड़ा दी गई है, तो इनकी भी जो पिटीशन है वो उड़ जाएगी, उसका भी जो है वो कोई फ़ायदा नहीं होना। इसके अलावा नाज़रीन एक और खबर मैं आपको देता चलूं कि काफ लीग जो है, काफ लीग इस वक्त जिनकी अब रेपुटेशन ये बन चुकी है, उनकी असलियत सामने आ चुकी है कि वो ब्लैकमेलर हैं। चौधरी शुजात हुसैन साहब जो हैं, जो परवेज़ इलाही और काफ लीग उनकी जमात ने जो उनकी इज्जत उड़ाई है, वो अपनी इज्जत बचाने के लिए इस वक्त भरपूर कोशिशें कर रहे हैं, और एक बयान जो है वो उनकी जानिब से सामने आता है कि अपोजिशन और हुकूमत जो दोनों की जानिब से जलसे किए जा रहे हैं वो दोनों अपना जलसा ख़त्म कर दें, ताकि किसी तसादुम का जो है जो
خطرہ ہے وہ نہ رہے اور حالات جو ہیں وہ خطرے کی جانب نہ رہیں. بظاہر ایک قسم کی سمپتی بھی جو ہے وہ اس سے گین کرنے کی ایک یہ کوشش ہو سکتی ہے کہ عوام میں اس طرح سے پذیرائی مل جائے کہ دیکھیں چودھری برادران جو ہیں وہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کو روک رہے ہیں کہ تصادم اور کشیدگی کی طرف حالات جو ہیں وہ نہ جائیں. اس کے علاوہ ناظرین اس وقت جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں ان کا جو ایک پلان ہے جو ایک تصادم کا پلان ہے اور خاص طور پر 23 مارچ کو جو کہ OIC کا اجلاس ہونا ہے اس اجلاس کے دوران جو انہوں نے اپنا ایک جلسہ ایک مارچ اور اس کے بعد دھرنے میں کنورٹ کرنے کا جو یہ انہوں نے اعلان کیا ہے. اس میں ناظرین ایک تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے کہ 23 مارچ کو جو OIC کا جو یہاں پر منعقد ہونی ہے اس کو جو ہے وہ سبوتاژ کرنے کے لیے بھارت جو ہے وہ کوششیں کر رہا ہے. یہ معلومات جو ہیں وہ انہیں موصول ہوئی ہیں لیکن ساتھ ہی دوسری جانب ناظرین ایک طرف تو بیرونی ہاتھ ملوث ہونے کا انکشاف کیا جا رہا ہے اور دوسری طرف مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اسی دن ہی 23 مارچ کو ہی انتشار پھیلانے کے لیے جو مارچ ہے اس کی جو ہے وہ ان کی جانب سے کال دیتی گئی ہے. اور مولانا ناظرین اس وقت صرف اور صرف یہی چاہتے ہیں کیونکہ یہ جو مارچ ہے اس میں آصف زرداری پیپلز پارٹی شامل نہیں ہے, نون لیگ بھی فلی اس کے اندر شامل نہیں ہوگی, صرف اور صرف مولانا جو ہیں وہ اپنے مدرسوں کے جو طالب علم ہیں ان کو لا کر اکٹھا کریں گے اور نون لیگ جسٹ ان کے جو رہنما ہیں وہاں پر جا کے کوئی تقریریں کر دیں گے. پیپلز پارٹی اس کے اندر نہیں ہے. مولانا کا اس وقت صرف اور صرف ایجنڈا یہ ہے کہ ایک تو انتشار پھیلایا جائے, حالات کو جو ہے وہ نظام کو لپیٹنے کی طرف لے جایا جائے اور دوسری طرف ناظرین وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے انہیں گرفتار کیا جائے, ان کے ورکر کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جائے تاکہ وہ اپنی سیاست کو جو ہے وہ چمکا سکیں کیونکہ اس وقت مکمل طور پر عمران خان صاحب کی جانب سے آؤٹ کلاس جو ہے وہ تمام اپوزیشن جماعتوں کو کر دیا گیا ہے. اور مولانا ناظرین اس وقت یہ جو چال ہے وہ چل رہے ہیں. دوسری جانب حکومتی جماعت کی جانب سے بھی موقف سامنے آ چکا ہے کہ 27 مارچ کو وہ اپنا مارچ جو ہے وہ لازمن جو ہے وہ کریں گے. اس کے علاوہ ناظرین PM ہاؤس میں ایک یونیورسٹی بننے کا اعلان عمران خان صاحب کی جانب سے کیا گیا تھا. بہت ناظرین کی جانب سے اس حوالے سے بھی سوال آیا کہ وہ یونیورسٹی کا کیا ہوا, تو اس پر مختصراً میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بل جو تھا وہ سینٹ کی کمیٹی میں آج اس کا پیش ہوا لیکن ناظرین اکثریت کے ساتھ اس بل کو جو ہے وہ مسترد کر دیا گیا. اب عمران خان صاحب کی جانب سے تو اپنا کام کر دیا گیا ہے, بل پیش کیا گیا ہے, لیکن سینٹ کی یہ جو کمیٹی ہے برائے تعلیم کی اس نے جو ہے وہ اس بل کو مسترد کر دیا ہے. آخر میں ناظرین جنرل باجوہ صاحب کا جو بیان ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو یہ ناظرین ایک نجی یونیورسٹی میں جنرل باجوہ صاحب کی جانب سے وہ وہاں پر گئے اور وہاں پر کچھ آنسر کویسچن جو ہے وہ ہوئے اور اس کے مطابق ناظرین جو معلومات ہم تک مختلف ذرائع سے پہنچی ہیں اس میں ایک سوال کے جواب میں جنرل باجوہ صاحب کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اس ملک کا کرتا دھرتا ہوں تو آپ لوگوں کو اندازہ نہیں کہ عمران نیازی کون ہے. تو یہ ناظرین ایک بڑا بیان اور بہت اہم بیان ہے. میں دوبارہ آپ کے سامنے یہ بیان پڑھتا ہوں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اس ملک کا کرتا دھرتا ہوں تو آپ لوگوں کو اندازہ نہیں کہ عمران نیازی کون ہے. یہ جنرل باجوہ صاحب کی جانب سے جو ہے وہ یہ چیز کہی گئی ہے اور اس بیان کے بعد ناظرین آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کی جو فرسٹریشن ہے وہ کیوں ہے. اور اس بیان کے بعد عدم اعتماد تو کیا بلکہ اپوزیشن جماعتوں کو آگ جو ہے وہ اس وقت لگ چکی ہے کیونکہ وہ یہ تاثر دینا چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے بلکہ منت ترلے اور ڈیلوں کی بھی کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح سے عمران خان صاحب کا جو یہ حکومت ہے اس کو جو ہے وہ لپیٹ دیا جائے. اس حوالے سے ناظرین اگر آپ نے میرا کل کا ویلاگ ایک سنا ہو تو اس میں بھی میں نے آپ کو انفارمیشن دی تھی کہ اس وقت جو ریاستی ادارے ہیں جب سے انہیں یہ معلوم ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو ہٹانے کے لیے بیرونی ہاتھ ملوث ہیں تو وہ بھی ایکٹیو جو ہیں وہ ہو چکے ہیں. یہ کل ناظرین میں نے ذرائع سے آپ کو یہ خبر جو ہے وہ دی تھی اور پھر اس کو میں نے عمران خان صاحب کی جانب سے جو کل کور کمیٹی اجلاس میں انہوں نے ایک بیان دیا تھا اس کے ساتھ میں نے ملایا تھا کہ عمران خان صاحب کی جانب سے اپنے جو وزراء ہیں ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ کو فکر کرنے کی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم سب جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہیں. تو ان دو چیزوں کو دیکھا جائے تو عمران خان صاحب نے کل یہ کہہ دیا تھا کہ یہ جو تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے بالکل غلط ہے, کوئی پیج نہیں پھٹا اور ہم ایک پیج پر موجود ہیں. اور آج یہ جو بیان سامنے آیا ہے اس بیان سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو اپوزیشن جماعتیں اس وقت انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں صرف اور صرف اپنے مفادات کو حاصل کرنے کے لیے کوئی ایک پیج نہیں پھٹا. قومی ادارے اور حکومت جو ہے وہ تمام ایک پیج پر موجود ہیں. مزید اس حوالے سے جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے سامنے رکھتے رہیں گے. آج کی ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.